Welcome to Khadija Talimwali YouTube channel. सोचे जरा, मतलब एक शख्स दिन में 8 घंटे लगातार काम कर रहा है। हाँ बिल्कुल। वो दफ्तर में अपना पसीना बहाता है, पूरी ईमानदारी से अपना वक्त देता है, लेकिन कोई अनदेखा चोर खामोशी से उसके 4 घंटे चुरा लेता है। और उसकी आधी मेहनत पूरी तरह जाया हो जाती है। बिल्कुल जाया हो जाती है। ये कोई साइंस फिक्शन फिल्म का मंजर नहीं है, बल्कि ये बिल्कुल वही हकीकत है जो हम रोजाना यानी हर रोज अपने दिमाग के साथ करते हैं। जब हम कंप्यूटर पर एक से दूसरी टैब पर छलांग लगा रहे होते हैं। हाँ, या एक हाथ से ईमेल टाइप करते हुए दूसरे हाथ से फोन सुन रहे होते हैं। हमारी आधी तवानाई तो बस चीजों के दरमियान स्विच करने में जाया हो जाती है। ये वाकई एक ऐसा पोशीदा टैक्स है जो जदीद दौर का हर इंसान अदा कर रहा है। हमें लगता है कि हम बहुत मसरूफ हैं और बहुत कुछ कर रहे हैं। सही। लेकिन हकीकत में हम सिर्फ अपनी तवानाई बिखेर रहे होते हैं, और यही वजह है कि हम थक तो बहुत जाते हैं, लेकिन कोई गैर मामूली नतीजा पैदा नहीं कर पाते। और बिल्कुल उसी मसले की जड़ तक पहुंचने के लिए हमने आज के इस तफसीली जायजे का आगाज किया है। आज हमारे पास जो मालूमात का खजाना मौजूद है, वो इस बात की गहराई में जाएगा कि गैर मामूली कामयाबी कैसे हासिल की जाए। और फिर इससे भी अहम बात, उस कामयाबी को दुनिया के सामने पेश कैसे किया जाए। बिल्कुल, ताकि लोग उसे सुनने पर मजबूर हो जाएं। तो हमारी आज की गुफ्तगू की बुनियाद गैरी केलर की मशहूर किताब द वन थिंग पर रखी गई है, जिसका उर्दू तर्जुमा कासिम अली शाह ने जीत की जानिब के नाम से किया है। और उसके साथ ही हम कहानी सुनाने के 3A फॉर्मूले और YouTube स्क्रिप्ट राइटिंग की नफ्सियात का भी बगौर मुताला करेंगे। तो हमारा आज का मिशन बहुत वाज़ेह है। हमने ये खोज लगाना है कि कामयाबी हर चीज को थोड़ा थोड़ा वक्त देने में नहीं है, बल्कि अपनी तमाम तर तवज्जो किसी एक बुनियादी हदफ पर मरकूज करने में है। हाँ, और फिर जब वो हदफ हासिल हो जाए तो उस पैगाम को बेहतरीन तरीके से कैसे पेश किया जाए। तो इस सफर का आगाज इस किताब की सबसे चौंका देने वाली बात से करते हैं, यानी वो 6 झूठ जो हमने कामयाबी के हवाले से पाल रखे हैं। हाँ, द वन थिंग में गैरी केलर ने 6 ऐसे झूठ बयान किए हैं जिन्हें हम मुआशरे में कामयाबी का सुनहरी उसूल मानते हैं। इनमें से एक झूठ जिसने मुझे सबसे ज्यादा हैरान किया वो ये है कि हर काम बराबर अहमियत रखता है। ये तो हम सबका मसला है। मतलब हम बचपन से टू डू लिस्ट बनाते हैं ना, और समझते हैं कि फहरिस्त में मौजूद हर काम को टिक करना जरूरी है। बिल्कुल, और ये सबसे बड़ा फरेब। इंसानी दिमाग को फहरिस्तें बनाने और उन पर निशान लगाने से तस्कीन मिलती है, चाहे वो काम कितने ही फजूल क्यों ना हो। जी हाँ, चाहे वो कितने ही गैर अहम हो। उसकी नफ्सियाती वजह यह है कि हर छोटे काम के मुकम्मल होने पर दिमाग में डोपामाइन खारिज होता है। ओह, तो ये केमिकल का कमाल है। बिल्कुल, लेकिन मुसन्निफ के मुताबिक तमाम काम बराबर नहीं होते। यहाँ पेरेटो उसूल, या जिसे हम 80-20 उसूल कहते हैं, इसे समझना जरूरी है। हाँ, वो 80-20 वाला उसूल। इसका लुबे-लुबाद ये है कि हमारे 80% नताइज हमारी सिर्फ 20% मेहनत से आते हैं। यानी अगर एक शख्स दिन में 10 काम करता है तो उनमें से सिर्फ 2 काम ऐसे हैं जो वाकई अहम हैं। बिल्कुल सही। वही 2 काम उसके कैरियर या जिंदगी को वाकई आगे बढ़ाएंगे। बाकी 8 काम सिर्फ वक्त का जिया या महज खुद को मसरूफ रखने के बहाने हैं। अच्छा, इसके साथ जो दूसरा बड़ा झूठ किताब में बयान हुआ है वो मुतवाज़न जिंदगी का तसव्वुर है, और सच कहूँ तो ये बात हजम करना मेरे लिए थोड़ी मुश्किल थी। हाँ, तवाज़न का तसव्वुर तो हमेशा से आइडियल माना जाता है। वही ना, हमें हमेशा सिखाया गया है कि एक अच्छी जिंदगी वो है जिसमें काम, खानदान, सेहत और तफरीह सबके दरमियान एक बेहतरीन तवाज़ुन हो। तो क्या ये तसव्वुर वाकई एक झूठ है? देखिए, तवाज़ुन का तसव्वुर सुनने में बहुत पुरसुकून लगता है, लेकिन गैरी केलर के मुताबिक तवाज़ुन के चक्कर में इंसान हर चीज में बस दरमियाने दर्जे का रह जाता है। यानी वो किसी एक चीज में कमाल हासिल नहीं कर पाता। जब हम हर चीज को बराबर वक्त देने की कोशिश करते हैं तो हम किसी भी चीज में गैर मामूली नहीं बन सकते। अजीम कामयाबियां हमेशा अदम तवाज़ुन मांगती हैं। तो जब कोई बड़ा कारोबार खड़ा कर रहा हो या कोई अहम इम्तिहान की तैयारी कर रहा हो तो उसे बाकी चीजें पीछे छोड़नी पड़ती हैं। बिल्कुल छोड़नी पड़ती हैं। जादू हमेशा इंतहाओं पर होता है, दरमियान में नहीं। और इसी तवाज़ुन और ज्यादा काम समेटने की कोशिश में हम मल्टीटास्किंग का शिकार हो जाते हैं, जो आजकल की सबसे बड़ी बीमारी है। हाँ, जो बात मैंने शुरू में की थी कि हम बैक वक्त कई टैब्स खोलकर काम करते हैं।
اگر میں اس صورتحال کو ایک مثال سے سمجھوں تو یہ ایسا ہی ہے جیسے کوئی شخص ایک ہی وقت میں 2 مختلف گاڑیوں کے سٹیئرنگ وہیل سنبھالنے کی کوشش کرے۔ یہ بہت زبردست تشبیہ ہے نا؟ وہ شخص خود کو کتنا ہی ماہر کیوں نہ سمجھے، انجام صرف ایک خوفناک حادثہ ہی ہوگا۔ بالکل، کیونکہ انسانی دماغ بایولوجیکل طور پر ملٹی ٹاسکنگ کے لیے بنا ہی نہیں ہے۔ ہمیں لگتا ہے ہم 2 کام ایک ساتھ کر رہے ہیں، لیکن اصل میں ہم سوئچ کر رہے ہوتے ہیں۔ جی ہاں، ہمارا دماغ ایک کام سے دوسرے کام پر انتہائی تیزی سے چھلانگ لگا رہا ہوتا ہے، اور اس کی ایک بہت بڑی قیمت ہے جسے کوگنیٹو سوئچنگ پینلٹی کہا جاتا ہے۔ کوگنیٹو سوئچنگ پینلٹی، اس سے کتنا وقت ضائع ہوتا ہے؟ تحقیق بتاتی ہے کہ اس طرح ٹاسک بدلنے سے 25 سے 100% تک زیادہ وقت ضائع ہوتا ہے۔ جب ہم ایک کام چھوڑ کر ذرا سا فون چیک کرتے ہیں تو دماغ کو دوبارہ اسی گہرائی تک پہنچنے میں کئی منٹ لگ جاتے ہیں۔ اوفو، میں تو ہمیشہ سوچتی تھی کہ اگر ہمت اور ول پاور یعنی قوت ارادی پختہ ہو تو انسان کچھ بھی کر سکتا ہے۔ یہ ایک اور بڑا جھوٹ ہے۔ ہاں، میں ول پاور کو ایک ایسے پٹھے یا مسل کی طرح سمجھتی تھی جسے جتنا استعمال کریں وہ اتنا مضبوط ہوتا ہے، لیکن ان ذرائع کا مطالعہ کرنے کے بعد مجھے احساس ہوا کہ یہ سوچ بھی غلط ہے۔ جی، قوت ارادی کوئی مسل نہیں ہے، بلکہ یہ موبائل فون کی بیٹری کی طرح ہے۔ موبائل کی بیٹری؟ ہاں، صبح جب انسان اٹھتا ہے تو یہ بیٹری 100% چارج ہوتی ہے، لیکن جیسے جیسے دن گزرتا ہے ہم فیصلے کرتے ہیں، ٹریفک میں الجھتے ہیں، یا یہاں تک کہ یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ دوپہر کو کیا کھانا ہے، تو بیٹری کم ہونا شروع ہو جاتی ہے۔ بالکل، اسے نفسیات کی زبان میں ڈیسیجن فٹیگ یعنی فیصلوں کی تھکاوٹ کہتے ہیں۔ اس حوالے سے وہ اسرائیلی ججوں والی تحقیق کا ذکر کرنا بہت ضروری ہے۔ وہ اس بیٹری والے تصور کو بالکل واضح کر دیتی ہے۔ ارے ہاں، وہ بہت مشہور مطالعہ ہے۔ اس میں ماہرین نے ان ججوں کے فیصلوں کا جائزہ لیا جو قیدیوں کو پیرول یا رہائی دینے کی سماعت کرتے تھے۔ اور نتائج کیا تھے؟ یہ دیکھا گیا کہ صبح سویرے جب جج بالکل تازہ دم ہوتے تو قیدیوں کو پیرول ملنے کے امکانات 65% تک ہوتے تھے، لیکن جیسے جیسے دن گزرتا یہ شرح گرتے گرتے 0 کے قریب آ جاتی۔ 0؟ کیا واقعی؟ جی 0، کیونکہ کسی کو پیرول دینے کا مطلب ہے ایک مشکل فیصلہ کرنا۔ دماغ کو اس کے لیے توانائی چاہیے ہوتی ہے۔ جب ججوں کی بیٹری ختم ہو جاتی تو ان کا دماغ آسان راستہ چنتا۔ اور وہ آسان راستہ یہ ہوتا کہ درخواست مسترد کر دی جائے۔ بالکل، رہائی مسترد، بنا سوچے سمجھے۔ یہ تو ایک خوفناک حقیقت ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ ہماری کامیابی کا انحصار اس بات پر نہیں کہ ہم کتنے ذہین ہیں، بلکہ اس بات پر ہے کہ ہم اپنے اہم ترین فیصلے دن کے کس حصے میں کرتے ہیں۔ اسی لیے گیری کیلر زور دیتے ہیں کہ دن کا سب سے اہم کام یعنی آپ کی ون تھنگ صبح سویرے کر لینی چاہیے جب ول پاور اپنے عروج پر ہو۔ اور اگر ہم اسی تسلسل کو قائم رکھیں تو وہ کام ایک عادت بن جاتا ہے۔ میں نے ہمیشہ سنا تھا کہ عادت بننے میں 21 دن لگتے ہیں، لیکن یہاں تو 66 دن کا ہنسا سامنے آیا ہے۔ وہ 21 دن والی بات محض ایک مشہور مت یا افسانہ ہے۔ دماغی سائنس بتاتی ہے کہ جب ہم کوئی نیا کام کرتے ہیں تو دماغ میں ایک نیا راستہ بنتا ہے، ایک نیورل پاتھ وے۔ جی، اس راستے کو پختہ ہونے اور اس کے گرد مائلین میان بننے میں اوسطاً 66 دن لگتے ہیں۔ ایک بار 66 دن مکمل ہو جائیں تو پھر قوت ارادی کی ضرورت نہیں پڑتی، کام خود بخود ہونے لگتا ہے۔ گیری کیلر نے ان باتوں کو صرف کتاب کی حد تک نہیں رکھا بلکہ اپنی زندگی میں بھی آزمایا۔ 1983 میں جب انہوں نے اپنی ریئل اسٹیٹ کمپنی کیلر ولیمز بنائی تو ایک وقت آیا کہ ان کی کمپنی ترقی کرنا رک گئی۔ ہاں، تب انہوں نے یہ تجزیہ کیا اور اپنی ون تھنگ پہچانی۔ انہوں نے ہر چیز پر توجہ دینے کے بجائے صرف ایک کام کیا، 14 بہترین ایگزیکٹوز کو تلاش کر کے بھرتی کیا۔ اور اس ایک قدم کے بعد ان کی کمپنی نے سالانہ 40% کی اوسط سے ترقی کی۔ اسے ڈومینو ایفیکٹ کہتے ہیں۔ بالکل، ایک ڈومینو ایفیکٹ، جہاں ایک چھوٹا سا ڈومینو گرتا ہے اور وہ اپنے سے بڑے ڈومینو کو گرا دیتا ہے، اور پھر یہ سلسلہ چلتا رہتا ہے۔ ڈومینو ایفیکٹ ہی اس کتاب کی اصل روح ہے، اور اس پہلے ڈومینو کو تلاش کرنے کے لیے ایک جادوئی سوال دیا گیا ہے جسے فوکسنگ سوال کہتے ہیں۔ وہ سوال کیا ہے؟ وہ کون سا ایک کام ہے جو میں اس ہفتے کر سکتا ہوں جس کے بعد باقی تمام کام یا تو آسان ہو جائیں گے یا غیر ضروری ہو جائیں گے؟ یہ سوال دماغ کا سارا شور ختم کر دیتا ہے۔ اچھا، ذرا رکیے، یہاں میں ایک لمحے کے لیے گیری کیلر کے ارب پتی زندگی سے باہر نکل کر ایک عام انسان کی
बात करना चाहूंगी। जी जरूर। एक ऐसा शख्स जो सुबह 9 से शाम 5 बजे तक नौकरी करता है, जिसने दफ्तर की सियासत भी झेलनी है, ट्रैफिक में भी फंसना है, बच्चों को भी वक्त देना है। किताब तजवीज़ करती है कि रोजाना 4 घंटे टाइम ब्लॉक कर लें, जिसमें कोई फोन, कोई ईमेल डिस्टर्ब ना करे। हाँ, तो सच पूछें तो ये बात एक आम नौकरी पेशा इंसान के लिए बिल्कुल एक मजाक या किसी बहुत अमीर आदमी की अय्याशी लगती है। अगर वो 4 घंटे दुनिया से कट जाएगा तो इसकी नौकरी चली जाएगी। क्या ये किताब सिर्फ मुराद याफ्ता तबके के लिए नहीं लिखी गई? ये बहुत जायज़ तनकीद है, और किताब का जायजा लेते हुए कई नाक़दीन ने भी यही बात उठाई है कि एक 9 से 5 की रूटीन वाले शख्स के लिए सब कुछ मुअत्तल कर देना गैर हकीकत पसंदाना है। हाँ, हत्ता के मार्शमेलो के तजुर्बे की कहानी को भी नाक़दीन ने किताब के असल पैगाम से कदरे गैर मुताल्लिक करार दिया है। बिल्कुल, लेकिन मुसन्निफीन इस अमली दिक्कत का जवाब काउंटर बैलेंसिंग का तसव्वुर से देते हैं। ये काउंटर बैलेंसिंग से क्या मुराद है? क्या ये मुतवाज़िन ज़िंदगी से कोई मुख्तलिफ चीज़ है? जी हाँ, तवाज़ुन का मतलब है हर रोज़ हर चीज़ को थोड़ा थोड़ा वक्त देना, जबकि काउंटर बैलेंसिंग का मतलब है कि जब आप काम कर रहे हो तो पूरी तरह काम में डूब जाएं, और जब घर पर हूं तो वहां से नौकरी को बिल्कुल निकाल दें। एक आम शख्स के लिए रोजाना लगातार 4 घंटे शायद मुमकिन ना हो, लेकिन वो सुबह दफ्तर जाने से पहले 1 घंटा जरूर निकाल सकता है। अहम बात वक्त नहीं बल्कि तवज्जो का खालिस होना है। अच्छा, अब फर्ज करते हैं कि किसी ने इस मशवरे पर अमल कर लिया, उसने वक्त निकाला, पूरी तवज्जो दी और अपनी वन थिंग में कमाल हासिल कर लिया, कोई ज़बरदस्त प्रोडक्ट बना ली। लेकिन यहाँ एक नया मसला पैदा हो जाता है। वो क्या? जो लोग किसी एक काम पर बेतहाशा तवज्जो देते हैं, वो अक्सर बहुत बुरे कम्युनिकेटर बन जाते हैं। मतलब वो अपनी दुनिया में इतने गुम हो जाते हैं कि जब उन्हें अपना आइडिया दुनिया को बताना होता है तो वो सिर्फ खुश्क आदादोशुमार पेश करते हैं पड़ती है, क्योंकि हक़ाइक़ इंसान को सिर्फ सोचने पर मजबूर करते हैं। हाँ, हक़ाइक़ सोचने पर मजबूर करते हैं, लेकिन कहानियां इंसान को अमल करने पर मजबूर करती हैं। और किसी भी आइडिया को दुनिया तक पहुंचाने के लिए कहानी सुनाने का 3A उसूल बताया गया है। इनमें से पहला ए है ऑथेंटिसिटी, यानी असलियत। मुझे पहले लगता था कि बिजनेस प्रेजेंटेशन में जज्बात का कोई काम नहीं होता, सब कुछ बहुत प्रोफेशनल होना चाहिए। लेकिन ये उसूल बताता है कि कहानी में जज्बात का होना बहुत जरूरी है ताकि सुनने वाला इससे जुड़ सके। इंसान बायोलॉजिकल तौर पर जज्बात से फैसले करता है और फिर मंतिक से उन्हें दुरुस्त साबित करता है। और अगर असलियत नहीं होगी तो दिमाग उसे कबूल नहीं करेगा। दूसरा ए है एडेड ट्विस्ट, यानी कहानी में कोई सस्पेंस या गैर मुतवक्के मोड़। बिल्कुल, इंसानी दिमाग पैटर्न की तलाश में रहता है। जब कहानी बिल्कुल सीधी चल रही हो तो दिमाग बोर हो जाता है। ट्विस्ट आते ही डोपामीन खारिज होता है और तवज्जो बढ़ जाती है। और तीसरा ए है एम आई राइट, यानी अपने सामीन को समझकर कहानी सुनाना। इसकी सबसे बेहतरीन मिसाल स्क्रिप्ट में मौजूद कैरन नामी लड़की की कहानी है। कैरन एक मार्केटिंग कंपनी में काम करती है। हाँ, वो सुबह सवेरे एक अहम मीटिंग के लिए तैयार होकर निकलती है ना, और कैफे में किसी के टकराने से उसकी सफ़ेद कमीज पर कॉफ़ी गिर जाती है। जी, अब वो शदीद परेशानी में साथ वाले स्टोर में भागती है ताकि जल्दी से एक नया टॉप खरीद सके। वो एक टॉप पहनकर देखती है तो वो उसे बहुत ढीला महसूस होता है। वो जल्दी से एक छोटा साइज लेती है और उसे पहनते ही मतलब उसकी सारी परेशानी गायब हो जाती है। उसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट आ जाती है और वो खुशी खुशी मीटिंग के लिए चली जाती है। अब अगर आप इस कहानी को देखें तो आमतौर पर हम सोचेंगे कि इख्तिताम ये हुआ कि शुक्र है कपड़े बदल लिए और मीटिंग बच गई। हाँ, मैं तो यही सोचती। लेकिन कहानी यहीं खत्म नहीं होती। जब कैरन वीकेंड पर अपनी दोस्त को ये वाकया सुनाती है तो दोस्त हैरत से पूछती है कि कमीज खराब होने के बावजूद तुम इतनी खुश क्यों थी? और यहाँ आता है कहानी का ट्विस्ट। कैरन बताती है कि खुशी की वजह नया टॉप या कॉफी का गिरना नहीं था, बल्कि असल खुशी वो लम्हा था जब उसे एहसास हुआ कि उसका पुराना साइज अब उसे ढीला हो चुका था। उसने कामयाबी से अपना वजन कम कर लिया था। कितना शानदार ट्विस्ट है ना ये। बहुत शानदार। और अगर मैं इस कहानी को हमारे पहले हिस्से से जोड़ूं तो कहानी का ये ट्विस्ट दरअसल हमारी जिंदगी की वन थिंग की तरह है। वो कैसे? मतलब कैरन की जिंदगी में कॉफी का गिरना, देर होना, स्टोर में भागना, ये सब वो छोटी छोटी गैर जरूरी तफसीलात और परेशानियां हैं जिनमें हम सारा दिन उलझे रहते हैं। लेकिन कहानी का असल मकसद वो एक खास नुक्ता था, यानी वजन का कम होना। वाह, क्या जबरदस्त तशबीह दी है आपने।
اور کیرن نے یہ کہانی اپنی اس دوست کو سنائی جو خود فٹنس میں دلچسپی رکھتی تھی، تو یہاں ایم آئی رائٹ کا اصول بھی استعمال ہوا۔ لیکن یہاں ایک تکنیکی مسئلہ بھی آتا ہے۔ فرض کریں کہ ایک شخص نے بے تحاشا توجہ دے کر اپنی ون تھنگ دریافت کر لی، اس نے 3A فارمولے والی ایک کہانی بھی بنا لی، لیکن اب اسے ساخت میں کیسے ڈھالا جائے؟ آج کے دور میں جہاں لوگوں کی توجہ کا دورانیہ اتنا مختصر ہے، ہاں، اگر آپ بات کو صحیح ترتیب سے پیش نہیں کریں گے تو لوگ چند سیکنڈ میں ہی فون پر کچھ اور دیکھنے لگیں گے۔ اسی لیے ہمیں یوٹیوب اسکرپٹنگ کے جدید اصولوں کو دیکھنا پڑتا ہے۔ ویڈ آئی کیو نے اسکرپٹنگ کا ایک 4 حصوں پر مبنی فارمولا پیش کیا ہے۔ اس کا پہلا اور سب سے نازک حصہ ہک ہے۔ ہک یعنی بات شروع کرتے وقت توجہ کھینچنا؟ جی، اور آپ کے پاس صرف 5 سے 8 سیکنڈز ہوتے ہیں۔ صرف 5 سے 8 سیکنڈز؟ اتنے کم کیوں؟ کیونکہ انسانی دماغ کا وہ حصہ جسے ایمگڈالا کہتے ہیں، وہ ہر وقت سکین کر رہا ہوتا ہے کہ سامنے والی چیز میں کوئی خطرہ ہے یا کوئی فائدہ۔ اگر 8 سیکنڈ میں دماغ کو محسوس نہ ہو کہ یہ بات اہم ہے تو وہ فوراً سوئچ آف کر دیتا ہے۔ تو ایک مضبوط ہک میں مسئلہ اٹھایا جاتا ہے اور حل کا وعدہ کیا جاتا ہے۔ اس کے بعد دوسرا حصہ مرکزی مواد کا ہوتا ہے، جو انتہائی منظم و تحقیق پر مبنی ہونا چاہیے۔ کہانی کا اصل جادو یہیں چلتا ہے۔ اور پھر اسکرپٹ کا تیسرا حصہ کال ٹو ایکشن یا CTA آتا ہے۔ ہاں، ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ ہم سننے والے سے چاہتے کیا ہیں۔ اگر پیغام واضح نہیں ہوگا تو لوگ کہانی سن کر تالیاں تو بجا دیں گے لیکن کوئی عمل نہیں کریں گے۔ اور چوتھا حصہ ہے اینڈ اسکرین۔ اب ظاہری بات ہے اینڈ اسکرین یوٹیوب کی اصطلاح ہے، لیکن عام زندگی میں اس کا کیا مطلب ہوگا؟ ایک عام زندگی میں آپ اینڈ اسکرین کو ڈیجیٹل دور کے وزٹنگ کارڈ کی طرح سمجھ سکتے ہیں۔ جیسے میٹنگ کے آخر میں ہم اپنا کارڈ دیتے ہیں یا اگلی میٹنگ کا وقت طے کرتے ہیں، اسی طرح اینڈ اسکرین کا مطلب ہے دیکھنے والے کو ایک منطقی اگلے قدم کی طرف لے جانا، اسے وہیں ادھورا نہیں چھوڑ دینا۔ اور ان تمام مراحل کے دوران جس چیز کا سب سے زیادہ خیال رکھنا ہے وہ الفاظ کا چناؤ ہے۔ بالکل، الفاظ اور جملوں کی ساخت۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ جملے ہمیشہ چھوٹے اور پر اثر ہونے چاہیے اور ایکٹیو وائس کا استعمال بہت ضروری ہے۔ اس کی بھی سائنسی وجہ ہے۔ طویل جملے یا پیسو وائس سننے والے کے دماغ پر کوگنیٹو لوڈ ڈالتے ہیں، اسے بات سمجھنے کے لیے مشقت کرنی پڑتی ہے۔ ایکٹیو وائس بات کو براہ راست اور سادہ بناتی ہے۔ گفتگو کا انداز ہمیشہ ایسا ہونا چاہیے جیسے دو دوست آپس میں بیٹھے بات کر رہے ہوں، جس میں ہلکا پھلکا مذاق بھی ہو تاکہ بات بورنگ نہ لگے۔ بالکل صحیح کہا۔ تو اگر ہم آج کی اس طویل اور گہری گفتگو کو سمیٹنے کی کوشش کریں تو بات یہاں آ کر ٹھہرتی ہے کہ کامیابی کا راستہ خود کو بکھیرنے میں نہیں ہے۔ ملٹی ٹاسکنگ اور جھوٹے توازن کی تلاش ہمیں صرف تھکاتی ہے۔ اصل کمال اپنی تمام تر توانائی کو ایک لیزر بیم کی طرح اپنی ون تھنگ پر مرکوز کرنا ہے۔ اور جب وہ ہدف حاصل ہو جائے تو اسے دنیا تک پہنچانے کے لیے ایک ایسی کہانی بنانا ہے جس میں جذبات ہوں، ایک زبردست ٹویسٹ ہو اور جو پہلے 8 سیکنڈ میں ہی سننے والے کو جکڑ لے۔ یہی وہ 2 مہارتیں ہیں جو آج کے دور میں کسی بھی انسان کو عام لوگوں کی بھیڑ سے نکال کر غیر معمولی صف میں کھڑا کر دیتی ہیں، مطلب بے پناہ توجہ اور بہترین ابلاغ۔ آج ہم نے جو بھی حقائق کھوجے وہ یقیناً سوچ کے کئی نئے دروازے کھولتے ہیں، لیکن اس جائزے کو ختم کرتے ہوئے ذرا اس ایک بات پر غور کیجیے۔ جی بتائیں۔ آج ہم نے سیکھا کہ زندگی میں کسی ایک کام پر پوری طرح توجہ دینا کتنا اہم ہے اور اسے کہانی کے سانچے میں ڈھالنا کیسا جادوئی اثر رکھتا ہے، لیکن ذرا سوچیں، کیا ایسا تو نہیں کہ وہ سب سے اہم ون تھنگ جس پر آج تک ہم نے توجہ ہی نہیں دی، دراصل وہ کہانی ہے جو ہم روزانہ اپنے دماغ میں خود کو سناتے ہیں؟ واہ، یہ تو بہت گہری بات ہے۔ ہم آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی صلاحیتوں، خامیوں اور مستقبل کے بارے میں خود کو کیا اسکرپٹ سنا رہے ہیں؟ اگر آج ہم اپنے دماغ میں چلنے والے اس اندرونی اسکرپٹ کا ہک بدل دیں، اس میں اپنی کمزوریوں کے بجائے اپنی طاقت کا ٹویسٹ شامل کر لیں اور خود کو ایک کامیاب انسان کی کہانی سنانا شروع کر دیں، ہاں، تو کیا ہماری پوری زندگی کا ڈومینو ایفیکٹ نہیں بدل جائے گا؟ وہ جو ہاتھ میں موجود بے شمار گیندیں گرنے کا ڈر تھا، کیا وہ اسی ایک درست کہانی کے سہارے اپنی ترتیب میں واپس نہیں آ جائیں گی؟ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب اب ہر شخص کو اپنے اندر تلاش کرنا ہے۔ Thank you for watching Khadija Talimwali YouTube channel.